बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब कुरानिक यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत पैदा करने वाला एक ऐसा पावरफुल वजीफ़ा बयान करूँगी। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दिन सहाबा किराम ने पूछा, प्यारे आका, आपको सबसे ज़्यादा प्यार किसके साथ है? तो प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो प्यारे नबी से सहाबा किराम ने फिर पूछा कि प्यारे आका, उसके बाद किसके साथ है? तो प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा के वालिद। अगर हम अपने इर्द गिर्द अब देखें, अगर आज का इंसान ये कहे कि हाँ मुझे अपनी बीवी के साथ प्यार है, तो हम कहते हैं हाँ ये तो बड़ा बीवी के ना लगा हुआ है, बीवी के बस मानता है, बीवी की सुनता है। तो हमारे प्यारे नबी हमारे लिए एक नमूना हैं कि जैसे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं कि मुझे सबसे ज़्यादा पसंदीदा जो है वो हज़रत आयशा सदीक़ा हैं, और अब हज़रत आयशा सदीक़ा के वालिद हैं। तो अगर आज का इंसान ये कहे कि मुझे ससुर बड़ा पसंद है और बीवी बड़ी पसंद है, तो उस पर तो लग जाएगी कि हाँ ये तो बस बीवी की मानने वाला है, ससुराल की मानता है, ससुराल की उनको कहता है कि ये मेरे पसंदीदा लोग हैं। लेकिन हमारे प्यारे नबी हमारे लिए एक नमूना है कि हम उनको देखें कि वो क्या कह रहे हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम अपने वालिदैन को छोड़ दें या वालिदैन की उनको नापसंद कहें। नहीं, बीवी को भी पसंद करें और बीवी को भी पसंदीदा शख्सियत बनाएं, और इसी तरह उनके मिलने वालों को यानी कि उसके बहन भाइयों को, उसके माँ बाप को भी इज़्ज़त दें। तो हमारे प्यारे नबी ने ये बात कहकर हमारे लिए एक नमूना पेश किया है कि हम भी उस तरह करें, लेकिन नहीं करते। तो मैं आपको जो वजीफ़ा बताने वाली हूँ वो इस तरह से है कि आपने ये अमल जो है ना बहुत ही ज़्यादा इत्मीनान के साथ आपने करना है, यकीन के साथ करना है। आजकल घरों में अक्सर लड़ाइयाँ ही यही हैं कि मियाँ बीवी की लड़ाई है, दोनों की एक दूसरे के साथ बनती नहीं है। ये बहन ने ऐसा कर दिया, भाई ने ऐसा कर दिया, ससुर ने ऐसा कह दिया, माँ ने ऐसा कह दिया, बाप ने ऐसा कह दिया। इसी तरह बहुत सारी उलझने हैं, लड़ाइयाँ हैं, झगड़े हैं। लेकिन हमें इनको ख़त्म करना चाहिए प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ। तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए एक नमूना है। अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बीवियाँ हैं और वो 9 को टाइम दे रहे हैं कि हर एक के घर जाते हैं। फजर की नमाज के बाद 9 के घरों में जाकर पूछते हैं कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, आपको कोई हाजत है, कोई किसी किस्म की ज़रूरत है। तो उनकी हर ज़रूरत के बारे में पूछते हैं, उनके बारे में मालूमात लेते हैं कि क्या है, किसी को कोई बीमार तो नहीं है, किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं है। और इसी तरह असर के बाद फिर हर बीवी के घर में जाकर पूछते हैं कि किसी को कोई काम तो नहीं है। काम के हर किसी के साथ उनका हाथ बटाते हैं, काम में भी, घर का झाड़ू लगाना है, घर में कपड़े धोने हैं, हाँ कि कुछ भी बनाना है, कोई भी काम है ना, तो प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों के अज़वाज मुतहरात के साथ उनके कामों में हाथ बटाते हैं उनका। आज का मर्द जो है वो अगर अपनी बीवी के साथ कोई काम कर देता है या कोई हाथ बटा देता है, तो हर बंदा उसे कहता है हाँ ये तो बस रन मरीज़ है, ये तो लग गया इसके नीचे, बस ये अब होगी इसकी, ये नहीं कुछ कर सकता, ये तो बस बीवी की मानता है, उसकी सुनता है। लेकिन बीवी के साथ भी आप अगर अच्छा सलूक करते हैं तो ये आपका एक बहुत अच्छा अमल है, ये सदका जारिया है, और ये सबसे अच्छा सदका है जो अगर आपकी बीवी आपसे खुश है, अगर आपकी बीवी आपसे राज़ी है और आप अपनी बीवी की हर ज़रूरत का ख्याल रखते हैं, अपनी बीवी के साथ उसका घर के कामों में या कोई ज़रूरी नहीं है कि आप उसके साथ झाड़ू लगा रहे हैं तो झाड़ू लगाएं, नहीं, अगर आपका दिल मान रहा है तो प्यारे नबी की देखते हुए कि हमारे नबी से बढ़कर तो कोई नहीं ना है, और प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ काम कर रहे हैं
تو آج کا مرد جو مسلمان ہے وہ بھی اپنی بیوی کے ساتھ کرے تو ایک سنت کے پر بھی عمل ہو جاتا ہے اس کا، اور بیوی بھی خوش۔ تو اس طرح گھر کے بہت سارے جو لڑائیاں جھگڑے ہیں وہ سارے ختم ہو سکتے ہیں اگر دونوں میاں بیوی اچھے طریقے سے اور اچھے چل جائیں، اچھے طریقے سے خوشی سے چلتے ہیں تو گھر کا ماحول جو ہے وہ بہت اچھا رہتا ہے۔ اگر آپ کے گھر کے ماحول خراب ہے تو بچوں پہ بھی بڑا اثر پڑتا ہے، بچوں کی بھی اچھی پرورش نہیں پھر ہو سکتی۔ تو اسی طرح اس یعنی کہ گھر کے ماحول کو خوش اسلوبی کے ساتھ یا اچھا بنانے کے لیے آپ کے ساتھ میں ایک وظیفہ بیان کروں گی، آپ کو بتاؤں گی اس وظیفے کے بارے میں کہ آپ نے یا اللہ یا ودود یہ لفظ جو ہے اس کو آپ نے 1000 بار پڑھنا ہے کسی بھی میٹھی چیز کے اوپر، اور 1000 بار پڑھ کر آپ نے دونوں میاں بیوی نے یہ کھانا ہے، بچوں کو بھی کھلانا ہے۔ تو آپ یہ عمل 11 دن تک 1000 بار پڑھ کر یہ میٹھی چیز آپ نے کھلانی ہے اور کرنا ہے اس عمل کو، اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح ہر روز پڑھنی ہے۔ صبح کو پڑھ لیں، فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں، کسی بھی وقت پڑھ لیں، کسی بھی نماز کے ساتھ آپ پڑھ سکتے ہیں، دونوں میاں بیوی پڑھیں۔ اگر بیوی لڑائی جھگڑا کرتی ہے تو شوہر پڑھے، شوہر لڑائی جھگڑا کرتا ہے تو بیوی پڑھے، دونوں میاں بیوی پڑھیں اور دونوں پڑھ کر ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، اور میٹھی چیز جو ہے وہ آپ خود بھی کھائیں اور بچوں کو بھی کھلائیں۔ تو اس اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے اس نام کی وجہ سے، اس کی برکت سے آپ کی گھر کی تمام الجھنیں، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اور دونوں میاں بیوی میں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ محبت پیدا کر دیں گے۔ کیونکہ یہ شیطان جو ہوتا ہے نا، یہ دونوں میاں بیوی کو اکثر دونوں میاں بیوی کی لڑائیاں جھگڑے بنواتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ لڑائی جھگڑا جو ہے نا میاں بیوی کا بہت زیادہ ناپسند ہے۔ تو وہ شیطان کی یہ ہوتی ہے کہ وہ گھر کے ماحول کو خراب کرے، گھر کے یعنی کہ میاں بیوی دونوں میں ایسی لڑائی جھگڑا بنوائے کہ گھر کا ماحول خراب ہو جائے اور پریشانی بنے، دونوں میاں بیوی جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ناراض ہوں تو شیطان خوش ہو اور اللہ تعالیٰ ناراض ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی جو ہے وہ ہمارے لیے تو بالکل بھی نہیں صحیح۔ تو آپ نے یہ عمل جو ہے، یہ وظیفہ جو ہے اس کو پڑھنا ہے، پڑھ کر آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے اپنے لیے دونوں میاں بیوی نے، اور اگر کسی کا شوہر ناراض ہوتا ہے یا بیوی ناراض ہوتی ہے تو دونوں پڑھ لیں، دونوں پڑھیں اس تسبیح کو۔ بہت زیادہ دیر نہیں لگتی، تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ آپ لوگ یہ پڑھ کر اپنے گھر کے ماحول کو دیکھیں، بہت ہی زیادہ بہاریں آ جائیں گی آپ کے گھر میں، بہت زیادہ خوشیاں آ جائیں گی آپ کے گھر میں۔ ظاہر جب دونوں میاں بیوی خوش رہیں گے تو بچے بھی خوش ہوں گے اور گھر کا ماحول جو ہے وہ بہت ہی زیادہ خوشگوار ہو جائے گا۔ تو اس وظیفے کو آپ نے بہت ہی زیادہ محبت اور عقیدت کے ساتھ پڑھنا ہے، اور پڑھ کر اپنے لیے دعا کرنی ہے اور بچوں کے لیے دعا کرنی ہے، اپنے گھر کے لیے دعا کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی بہت زیادہ سنے گا، اور آپ کے گھر میں بہت زیادہ خوشیاں آئیں گی، بہاریں آئیں گی، اور اس وظیفے کی ذریعے سے اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت لائے گا، اور بہت زیادہ رزق میں بھی برکت ہو جائے گی آپ کے اس وظیفے سے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، اور تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔